इंटरलाकन स्विट्ज़रलैंड का एक खूबसूरत पहाड़ी कस्बा है। पूरी दुनिया में स्विट्ज़रलैंड का जो तस्वर मौजूद है, इस तस्वर में इंटरलाकन का हिस्सा 80% है। हम दुनिया भर की फ़िल्मों में स्विट्ज़रलैंड के जो मनाज़र देखते हैं, ये मनाज़र ज़्यादातर इंटरलाकन में शूट किए जाते हैं। स्विट्ज़रलैंड एक लैंड लॉक्ड मुल्क है। ये यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में घिरा हुआ है और उसकी समंदर तक रसाई नहीं, लेकिन कुदरत ने स्विस लोगों को बेशुमार झीलें देकर समंदर की कमी पूरी कर दी। स्विट्ज़रलैंड की झीलें इतनी गहरी और वसीं हैं कि इनमें 4-4, 5-5 घंटे भारी भारी बहरी जहाज़ चलते हैं। स्विट्ज़रलैंड के ज़्यादातर शहर इन झीलों के किनारे आबाद हैं। कुदरत के इस खूबसूरत तरीन मुल्क के दरमियान में दो बड़ी झीलें हैं। ये झीलें एक मुकाम पर पहुंचकर एक दूसरे से इतनी करीब आ जाती हैं कि यूँ महसूस होता है कि अगर झीलों में चंद इंच पानी बढ़ गया तो ये दोनों आपस में मिल जाएंगी। इन दोनों झीलों के पानियों को एक छोटा सा दरिया एक दूसरे से मिलाता है और इंटरलाकन इन दोनों झीलों के दरमियान इस दरिया पर आबाद है, और इसी दरिया और इन दो झीलों की मुनासबत से इंटरलाकन यानी झीलों के दरमियान कहलाता है। स्विट्ज़रलैंड आने वाला हर मुसाफिर इंटरलाकन ज़रूर जाता है, क्योंकि जिस तरह लंदन के बगैर यूरोप की सियाहत मुकम्मल नहीं होती, बिल्कुल इसी तरह इंटरलाकन के विज़िट के बगैर स्विट्ज़रलैंड मुकम्मल नहीं होता। मैं जून के दूसरे हफ्ते इंटरलाकन गया था। मैं जब इस शहर में दाखिल हुआ तो मुझे फ़ौरन मालूम हो गया कि पाकिस्तान के सवात को स्विट्ज़रलैंड क्यों कहा जाता है। इसकी वजह इंटरलाकन और सवात की फ़िज़ा है। इन दोनों में इस कदर इश्तराक पाया जाता है कि आपको इंटरलाकन देखकर फ़ौरन कालाम और मोमेंट लेक याद आ जाती है, और अगर आप मोमेंट लेक और कालाम में चंद रोज़ गुजार चुके हैं तो आपको इंटरलाकन अजनबी महसूस नहीं होता। आपको इस शहर में वही हरियाली, वही सरसब्ज़ व शादाब पहाड़, पानी के वही नगमे, वही मौसम और वही सुकून मिलता है जो कभी कालाम, मैंगोरा और सैदो शरीफ में होता था। लेकिन इसके बावजूद इंटरलाकन और सवात में एक बड़ा और बुनियादी फ़र्क था। स्विस लोगों ने पहाड़ों, झीलों, आबशारों और दरियाओं को शानदार तफरीही मुकाम में तब्दील कर दिया, जबकि हमने अपने सवात को दोज़ख बना दिया। इंटरलाकन में हर साल 50 लाख सियाह आते हैं, जबकि सवात के 30 लाख लोग कैंपों में काबिल रहम हालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इंटरलाकन कुदरत और इंसान की सनाई का इंतहाई खूबसूरत और दिलचस्प इम्तज़ाज है। कुदरत ने इंटरलाकन को झीलें, आबशारें, दरिया, जंगल और ग्लेशियर दिए, और इंसान ने इनमें इंफ्रास्ट्रक्चर और सहूलतों का जाल बिछाकर कुदरत को हैरान कर दिया। चुनांचे जो सियाह इंटरलाकन पहुंचता है, उसके लिए ये इम्तियाज़ मुश्किल हो जाता है कि वो कुदरत की सनाई की तारीफ़ करे या फिर इंसानी कमालात पर तालियां बजाए। स्विस हुकूमत ने कालाम तक की बुलंदी पर न सिर्फ सड़कें बिछा दी हैं, बल्कि उसे यूरोप के रेलवे निज़ाम के साथ भी मुंसलिक कर दिया है। चुनांचे यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों और शहरों से रोज़ाना दर्जनों ट्रेनें हज़ारों सियाहों को लेकर इंटरलाकन पहुँचती हैं। इंटरलाकन का असल कमाल यूनफ्रो का मुकाम है। इस मुकाम को टॉप ऑफ यूरोप भी कहा जाता है। ये एल्प्स के पहाड़ों के दरमियान एक मीलों लंबा ग्लेशियर है। ये ग्लेशियर 10,400 फुट की बुलंदी पर वाक़े है, और यहाँ जून जुलाई में भी बर्फ़बारी होती रहती है। स्विस हुकूमत ने इंटरलाकन से यूनफ्रो तक रेल की पटड़ी बिछाकर अकल को हैरान कर दिया। इस पटड़ी के दरमियान 9.5 किलोमीटर की एक लंबी तवील सुरंग भी आती है। ये सुरंग पहाड़ काट कर बनाई गई है और ये 90 के ज़ाविये पर सीधी ऊपर जाती है। ये सुरंग हकीकतन इंसानी मौजज़ा है, क्योंकि इस अंधी सुरंग के दरमियान 3 रेलवे स्टेशन आते हैं, और इन रेलवे स्टेशनों पर बाकायदा प्लेटफार्म है, और प्लेटफार्म्स पर दुनिया की तमाम सहूलतें भी मौजूद हैं। आप इस सुरंग से गुजर जब यूनफ्रो पहुंचते हैं तो आप हैरान रह जाते हैं, क्योंकि आप -10 दर्जा हरारत के ग्लेशियर पर खड़े होते हैं और आपके इर्द गिर्द बर्फ़ के तूफ़ान मचलते हैं। स्विस हुकूमत ने इस ग्लेशियर पर भी दुनिया की तमाम नेमतें फराम कर रखी हैं। 10,400 फुट की बुलंदी पर 5 मंजिल की एक वसी इमारत है। इस इमारत में ना सिर्फ बिजली है, बल्कि इसमें गर्म पानी के वाशरूम्स, सेंट्रली हीटिंग सिस्टम, कॉफ़ी शॉप्स, रेस्टोरेंट, सिनेमा, शॉपिंग सेंटर और रेलवे स्टेशन भी मौजूद है। आपको इस इमारत के शीशों से गिरती हुई बर्फ़ के नज़ारे देखकर यकीन नहीं आता कि आप यूरोप के इंतहाई बुलंद मुकाम पर खड़े हैं और आपके गिर्द बर्फ़ के तूफ़ान चल रहे हैं।
میں 4 گھنٹے وہاں رہا اور ان 4 گھنٹوں کے دوران سوچتا رہا کہ ہم اگر نانگا پربت اور K2 پر اس قسم کا انفراسٹرکچر بچھا دیں، ہم K2 کے بیس کیمپ کو ٹرین سے جوڑ دیں اور وہاں ایسی سہولیات فراہم کر دیں تو ہم سالانہ اربوں ڈالر کما سکتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ صرف 10,000 فٹ کی ایک بلندی سے سالانہ 6 بلین ڈالر کما رہا ہے، جبکہ ہمارے ملک میں 24,000 فٹ بلندی کے 30 پہاڑ موجود ہیں۔ ہم اگر صرف ان پہاڑوں کو سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنا دیں تو ہمیں IMF اور ورلڈ بینک کی ضرورت نہیں رہے گی۔ پہاڑ سیاحت کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے پاس صرف ایک ذریعہ ہے اور یہ اس سے اربوں روپے کما رہا ہے۔ انٹرلاکن سے ٹاپ آف یورپ تک ریل کا کرایہ 150 یورو یعنی 18,000 روپے ہے اور یہاں روزانہ 4 سے 6,000 لوگ آتے ہیں۔ آپ اس سے آمدنی کا تخمینہ لگا لیجئے۔ ہم اگر صرف نانگا پربت اور K2 کو کیش کرا لیں اور آپ ہماری آمدنی کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے لوگ بھی بہت دلچسپ ہیں۔ قدرت نے انہیں انتہائی خوبصورت ملک دیا، لیکن ان لوگوں نے اس ملک کو اس قدر محبت دی کہ اس محبت پر محبت بھی حیران ہوگی۔ سوئٹزرلینڈ میں کوئی ایسا گھر نہیں جس کی بالکونی میں پھول نہ ہو اور یہ پھول دیکھنے والوں کو اپنی طرف متوجہ نہ کرتے ہوں۔ یہ لوگ اپنے ملک سے اس قدر محبت کرتے ہیں کہ یہ اپنی سڑک پر تنکا تک برداشت نہیں کرتے۔ آپ سوئس لوگوں کی ملک سے محبت کا اندازہ اس واقعے سے لگائیے۔ لوزرن زیورچ کے نزدیک ایک خوبصورت شہر ہے۔ اس شہر کی جھیل پر لکڑی کا 700 سال پرانا پل تھا۔ 1993 میں ایک کشتی اس پل کے ساتھ ٹکرائی اور پل کو آگ لگ گئی۔ یہ حادثہ پورے شہر کے لیے جذباتی حادثہ ثابت ہوا۔ شہر کے تمام لوگ جھیل کے کنارے کھڑے ہو کر دھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ یہ لوگ اس نقصان کو ذاتی صدمہ سمجھ رہے تھے۔ چنانچہ ان لوگوں نے پل تباہ ہونے کے بعد رقم جمع کی اور اسی طرز کا ایک نیا پل بنا دیا۔ لوزرن لوگ آج بھی اس حادثے کو یاد کرتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے آرام پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے۔ سوئٹزرلینڈ کی موٹر ویز یورپ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ یورپ بھر کی ٹریفک ان موٹر ویز سے گزرتی ہے، لیکن سوئس گورنمنٹ رات 10 بجے کے بعد بھاری ٹریفک کو اپنی سڑکوں سے گزرنے کی اجازت نہیں دیتی۔ یورپ کے تمام ممالک پچھلے 10 برسوں سے سوئس حکومت پر شدید دباؤ ڈال رہے ہیں، لیکن سوئس حکومت کا کہنا ہے کہ اس سے ہمارے شہریوں کی نیند میں خلل پڑتا ہے، ہم اس کی اجازت نہیں دے سکتے۔ لہٰذا یورپ کے ٹرالر رات 10 بجے سے پہلے سوئس حدود سے گزر جاتے ہیں۔ اگر نہ گزر سکیں تو یہ ریسٹ ایریاز میں کھڑے کر دیے جاتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے تمام شہریوں میں فلیٹس اور اپارٹمنٹس میں رات 10 بجے کے بعد فلش سسٹم کے استعمال پر بھی پابندی ہے، کیونکہ فلش میں پانی بہنے سے دوسرے فلیٹس کے باسیوں کی نیند ڈسٹرب ہوتی ہے۔ چنانچہ سوئٹزرلینڈ کا کوئی بھی شہری رات کے وقت ہمسائے کی طرف سے فلش سسٹم کے استعمال پر پولیس بلوا سکتا ہے۔ میں 4 دن سوئٹزرلینڈ میں رہا، لیکن مجھے ان 4 دنوں میں کسی جگہ پولیس اور پولیس کی گاڑی دکھائی نہیں دی۔ میں نے اپنے ایک دوست سے اس کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ سوئٹزرلینڈ میں پولیس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، کیونکہ یہاں جرائم کی شرح 0% ہے اور لوگ دوسروں کے حقوق کا فرائض کی طرح احترام کرتے ہیں۔ میں نے یہ سن کر اپنے ملک کی صورتحال کا سوئٹزرلینڈ سے تقابل کیا تو مجھے شدید افسوس ہوا، کیونکہ ہمارے ملک میں پولیس ہی پولیس دکھائی دیتی ہے، لیکن اس کے باوجود جرائم پر قابو نہیں پایا جا رہا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اپنی ذات، دوسرے لوگوں اور ملک سے اتنی محبت نہیں کرتے جتنی سوئس لوگ کرتے ہیں، اور معاشروں اور ملکوں میں صرف اسی وقت امن قائم ہوتا ہے جب لوگ ملکوں سے اولاد کی طرح محبت کریں۔ یہ محبت کا معاملہ ہے اور ہم اس معاملے میں مار کھا رہے ہیں۔ چنانچہ ہم دنیا کے خوبصورت ترین ملک کے مالک ہونے کے باوجود ڈسپلیسڈ لوگوں جیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ السلام علیکم دوستو۔ علم دوستی چینل بنانے کا مقصد موٹیویشنل اور زندگی بدل دینے والی کہانیاں آپ تک پہنچانا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ احباب کو یہ ویڈیوز بہت پسند آ رہی ہیں۔ کوئی بھی شخص جو مایوسیوں میں گھرا ہو یا کوئی بھی شخص جو اپنی زندگی مثبت انداز سے گزارنا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ چینل لائف چینجنگ ثابت ہوگا۔ میرا دعویٰ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر اس چینل کی ویڈیوز دیکھ اور سن لے گا تو اس کی زندگی بدل جائے گی۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔